पार्लिमानी रहनुमा अयाज सादिक के हमरा इस वक्त मीडिया से बात कर रहे हैं। कौमी असम्बली में 10 बजे जब मैं आया तो मैंने यही सोचा कि हमें सबको मिल बैठ के इसके ऊपर एक लाएअमल बनाना चाहिए और इस मसले को हल करना चाहिए। सेशन शुरू हुआ और सेशन के दौरान मैंने अनाउंसमेंट की कि आधे घंटे के बाद यानी 11 बजे मैंने रिक्वेस्ट की पार्लियामेंट्री लीडर्स को कि वो मेरे चेंबर में तशरीफ़ लाएं ताकि हम बैठ के इस कंट्रोवर्सी को ये जो गलती हुई है या जो टेक्निकल मिस्टेक हुई है या क्लरिकल मिस्टेक हुई है इसकी दुरुस्ती की जाए। इसमें मैं शुक्रगुजार हूँ सारे पार्लियामेंट्री लीडर्स का जिन्होंने इसमें साथ दिया। जो असेंबली में थे सब तशरीफ़ ले आए और सब ने सिर जोड़ के इस मसले को हल करने की कोशिश की। जहाँ तक हल्फनामे का ताल्लुक़ है इस पे कंसेंसस है और उसको ओरिजिनल फॉर्म में इंशाअल्लाह रिस्टोर किया जाएगा। एक इशू 7C के हवाले से था, उसमें भी तकरीबन कंसेंसस है, मगर हमारे कुछ दोस्तों को अपनी जमात से मुशावरत की ज़रूरत है, जो कि वो मुशावरत करके हम फिर इंशाअल्लाह आज ही इसके ऊपर बैठेंगे ताकि उसका भी जो मसला है उसको एक खुश उसलूबी से हल किया जाए। और हम कोशिश ये करेंगे, कोशिश नहीं बल्कि हम यकीन रखते हैं कि कल ये हम हाउस में लेके आएंगे रूल सस्पेंड करके जो 2 दिनों का नोटिस पीरियड होता है और इसको वहाँ से पास करा देंगे इंशाअल्लाह नेशनल ये अगर उस वक्त एहसास नहीं हुआ, जब भी गलती का एहसास हो तो उसको दुरुस्ती करना कोई बुरी चीज़ नहीं है। तो जो दुरुस्ती है वो इंशाअल्लाह अब कर दी जाएगी। आप लोग जब बात कर लें मैं रिक्वेस्ट करूँगा कि अब आप पार्लियामेंट्री लीडर्स जो हैं इसके ऊपर वो खुद भी बात करना चाहेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए, ये जैसे कि स्पीकर साहब ने कहा, ये मसला ज़ेर बहस भी था और बड़ा हसास मसला है, बड़ा जज्बाती मसला है। पूरे मुल्क में एक हलचल मच गई जब लोगों की तवज्जो इस तरफ मबजूल कराई गई। अपोजिशन की जमातों ने इसकी निशानदेही की और असेंबली में इसको उठाया। आज इत्तफाक हुआ है कि जो असली शक्ल थी आपके नॉमिनेशन पेपर की, मनोवन आप उस शक्ल को बहाल करेंगे और ये जो एक गलतफहमी आई है इसको ख़त्म किया जाएगा। इसके लिए तय किया गया है कि इसको फिलफौर किया जाए और इसमें ताख़ीर न की जाए। चुनांचे सब ने इत्तफाक किया है कि रूल्स को रिलैक्स करके कल इलेक्शन एक्ट 2017 में एक तरमीम की जाएगी और उस तरमीम से असल शक्ल जो पुरानी शक्ल थी उसको बहाल किया जाएगा। मैंने जितने हमारे पार्लिमानी लीडर्स थे मैंने उनसे दरख्वास्त की कि जहां हम एक गलती का एहसास करके उसकी इस्लाह कर रहे हैं बेहतरी के लिए, वहाँ मैंने तजवीज़ फ्लोट की कि 203 जो क्लॉज है उस पर भी नज़रसानी की जाए, क्योंकि वो भी एक बहुत कंट्रोवर्शियल है, अदालतों में चैलेंज हो चुकी है, वकला हड़ताल पर हैं, तो उस पर भी नज़रसानी की जाए। क्योंकि अगर बिल को आपने सारे 9 अपना अमेंडमेंट कर रहे हैं और ये अमेंडमेंट कौमी असेंबली के बाद सेनेट में भी जानी है तो इसको भी देखा जाए। जी मेहरबानी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं जी बिल्कुल सारा बता पहले हम थोड़ा सा नहीं बेहतर है कि गवर्नमेंट का व्यू पॉइंट अब होता है। जी मैं बताता, ये कल भी मैंने इस पर काफ़ी वजाहत की थी
لیکن چونکہ یہ اس کی جو اس کے اوپر جو تنقید تھی، جو بحث چھٹ پڑی، یہ کل کی اسٹیٹمنٹ کے بعد بھی ختم نہیں ہوئی، تو حکومت چاہتی تھی اس کو ایک ونس اینڈ فار آل بالکل ختم کر دے۔ میں نے آپ کو کل کہا تھا کہ یہ بائی کنسنسس آیا تھا تھرو دی سب کمیٹی، مین کمیٹی، اسمبلی، سینٹ میں بالکل صحیح کہا آپ نے، وہاں یہ امینڈمنٹ آئی تھی، وہاں ہم نے جب یہ ایک دفعہ جب ووٹ ہوا سیکنڈ ٹائم میں نے کہا مجھے کوئی آبجیکشن نہیں، کنسنسس سے ہی آیا، کنسنسس سے واپس سے آ جائے اوریجنل ورڈنگ، ہمیں کوئی آبجیکشن نہیں، لیکن اس وقت آپ نے صحیح کہا سینٹ نے اس پہ اتفاق نہیں کیا، لیکن اس کے بعد چونکہ یہ دوبارہ اس پہ بہت زیادہ یہ شروع ہو گئی کہ جی یہ اس پہ ورڈنگ کیوں کیا ہے، سولم ایفرمیشن کہہ رہے کافی نہیں ہے، یہ وہی اس کا اوتھ ہونا چاہیے، تو حکومت نے فوری طور پہ اس کے اوپر اپنا اس پہ ہم اپنا آمادہ ہو گئے ہیں کہ اس پہ فوری طور پہ اس پہ واپس چلے جائیں اسی ڈکلیریشن پہ جو پہلے فارم میں تھی، کیونکہ میں اس کا جو چھوٹا فٹ نوٹ ہے وہ بھی ہمیں اس پہ کوئی اعتراض نہیں، کنسنسس سے ایک امینڈمنٹ پیش کی گئی تھی، اس کو غلط فہمی کہہ لیں جیسا مخدوم صاحب کہہ رہے ہیں، غلطی کہہ لیں جیسا ہو رہا ہے، ایک بہرحال اب اس وقت ساری جماعتیں، اور میں بڑا مشکور ہوں تمام سیاسی جماعتوں کا کہ انہوں نے اس کے اوپر اتفاق کیا ہے، ہم وہی جو ڈکلیریشن ہے جو کہ جو ریپرزنٹیشن آف دا پیپل رولز، ڈکلیریشن ایک سیکنڈ، یہ ڈکلیریشن ہے سر، اس میں جو ڈکلیریشن اینڈ اوتھ آف کینڈیڈیٹ یہ کہلاتا ہے، جو ریپرزنٹیشن آف دا پیپل رولز ہیں 1977، اس میں ہم نے ایگزیکٹلی وہی چار جو میں نے کل بھی ذکر کیا تھا، ایک ہے کنسینٹ کا، ایک ہے پولیٹیکل پارٹی کا، ایک ہے ختم النبوت کا، اور ایک ہے الیجنس ٹو پاکستان، وہ فاؤنڈر آف پاکستان کی جو ویژن تھی اس کے بارے میں ایگزیکٹلی ہم ورڈ فار ورڈ وہی، ورڈ فار ورڈ ڈکلیریشن تو وہی تھے، صرف وہ جو omit ہوا تھا لاسٹ ٹائم وہ تھا ڈکلیئر، اور سولم ایفرمیشن جو اس وقت جو ایکٹ پاس ہوا ہے اس کی جگہ وہی آ جائے گا، ڈکلیئر اینڈ اوتھ، اسی طرح آ جائے گا سولملی سویئر، اور اسی طرح پھر سولم ایفرمیشن، تاکہ کسی کو کوئی اعتراض نہیں ہوئے گا، ایگزیکٹلی وہی فارم جو کہ پہلے تھا اس کو ہم بحال کریں، اسی طرح جو 7B اور 7C کنڈکٹ آف جنرل الیکشن آرڈر 2002، یہ چیف ایگزیکٹو آرڈر تھا، یہ مارشل لاء کے دوران یہ آیا تھا، اس میں وہ مقصد اس کا صرف تھا 2002 کے الیکشن کا، لیکن اس میں بھی کیونکہ یہ اعتراض کیا کہ جی اس کو بھی اسی طرح اسی شکل میں رہیں، تو اس کے اوپر بھی ہم امینڈمنٹ تجویز کر رہے ہیں کہ ریپیل ہوئے گا، ماں سوائے 7B اور 7C وہ بحال رہیں گے۔ بہت شکریہ۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ پارلیمانی رہنما اس وقت اسپیکر ایاز صادق کے ہمراہ میڈیا سے بات کر رہے ہیں، اور یہ بھی آپ کو بتا دیں کہ انتخابی اصلاحات بل میں ارکان اسمبلی کے حلف نامے میں کلیریکل غلطی ہوئی تھی، جس کے بعد اسپیکر قومی اسمبلی نے معاملے پر غور کے لیے تمام جماعتوں کے پارلیمانی رہنماؤں کا اجلاس بلا لیا تھا، اور بتایا یہ گیا ہے ایاز صادق کی جانب سے کہ جب بھی غلطی کا احساس ہو تو ٹھیک کر لینا چاہیے، ہم یقین رکھتے ہیں کہ کل ایوان میں اسے لائیں گے اور جو غلطی ہے اسے درست کر لیا جائے گا۔